अस्सलाम वालेकुम। और दोस्तों कैसे हैं आप? मैं अब्दुल रहमान सैफ। दोस्तों, शाहनामा इस्लाम का जो सिलसिला शुरू किया हुआ है, आज ये उसकी 5वीं वीडियो है। आपने अगर अब तक नहीं देखी है वीडियो तो आप पहली 4 वीडियो देख लीजिए। और मैं एक बार फिर बता दूं, मैंने पहली वीडियो में अर्ज़ किया था, उसके बाद मैंने नहीं कहा। तो जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं 5वीं, तो मैं अर्ज़ कर दूं, शाहनामा इस्लाम की ये सीरीज़ जो मुसलसल चल रही है, ये खालिस इल्मी मिजाज लोगों के लिए है, जो अदब नवाज हैं, बाज़ौक़ हैं, बाअदब हैं। उन्हीं के लिए है जो बेहतरीन उर्दू जानते हैं। तो इसलिए जो बिल्कुल आम इंसान हैं, कम पढ़े लिखे लोग हैं या उर्दू नहीं जानते हैं, उनसे मैं माज़रत चाहता हूँ। उन्हें अगर ये वीडियो पसंद ना आए, क्योंकि उनके शायद कुछ समझ में ना आए इसमें जो अल्फाज हैं, लेकिन उनको सुननी चाहिए। जो लोग उर्दू नहीं जानते, ज़्यादा उर्दू नहीं जानते, उनको भी ये वीडियो देखनी चाहिए, सुननी चाहिए, ताकि उनको नए नए अल्फाज पता चलें। फिर वो डिक्शनरी में उसका मतलब देखें तो इससे उनकी मालूमात बढ़ेगी। खैर, चलिए और बातें ज़्यादा ना करते हुए आइए सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। सफ़ा नंबर 41 पे है बर वक्त इंतबाह। सुने दोस्तों, ज़ियारत करके आए हज़रत सिद्दीक़ मस्जिद में, कि थी पेशे नज़र इस मौत की तौसीक़ मस्जिद में। यहाँ हज़रत उमर सरगर्म थे इरशाद साबिक़ में, इजाफ़े कर रहे थे पै बपै रूदाद साबिक़ में। कहा सिद्दीक़ ने, क्या कह रहे हो ए उमर, संभलो, गज़ब है बेखबर हो जाए तुमसा बाखबर, संभलो। ये वक्त इम्तिहान ख़ास है अल्लाह वालों का, खुदा की समत रुख फेरो खुदा रफ्ता ख्यालों का। ये कहकर सारे मजमे की तरफ रुए सुखन फेरा, बशाने ज़ब्त कामिल मोजाए जुए सुखन फेरा। बतर्ज़े दिल नशी हम दो सना की और फरमाया, कि ए वा रफ्ता जज्बात अरबाबे ग्राम आया। मोहम्मद को अगर अपना खुदा गर्दानते थे तुम, इबादत के लिए माबूद बरहक मानते थे तुम, तो बेशक आज दामाने अजल में सो गए हज़रत। बशर की शान से दुनिया से रुखसत हो गए हज़रत। मगर जो पूजने वाले हैं ज़ाते रब अकबर के, नहीं है शक जिन्हें इंसान होने में पैगंबर के। वो सुन रखें कि ज़ाते रब अकबर गैर फ़ानी है, वो ज़िंदा है वो ज़िंदा ही रहेगी जाविदानी है। बड़ी हैरत है कुरानी बयां को भूल बैठे तुम, मकाम सरवरे कौनो मकां को भूल बैठे तुम। तुम्हारी अक्ल अब तक तालब इरफा नहीं पहुँची, बताओ क्या तुम्हें ये आयत कुरान नहीं पहुँची। मोहम्मद बाहिमा शान रिसालत एक इंसान हैं, बसत औसाफ यकताई बशर होने में यकसा हैं। ज़माने में रसूलाने खुदा पहले भी हो गुज़रे, हज़ारों बंदगाने बासफ़ा पहले भी हो गुज़रे। उन्हें आखिर को जाना ही पड़ा दुनिया की महफिल से, किसे है रस्तगारी मौत के कानून कामिल से। ये ऐसा कुल्लिया है जिसमें इस्तशना नहीं कोई, खुदा के माँ सिवा कामिल बका रखता नहीं कोई। मोहम्मद भी अगर आ जाएं इस कानून की ज़द में, मशीयत की यही तकदीर हो हक़ मोहम्मद में, तो क्या तुम दामने ईमान और इरफा छोड़ बैठोगे, खुदा की बंदगी के अहद व पैमा छोड़ बैठोगे। अगर ऐसा किया तो याद रखो गौर से सुन लो, गलत जज्बों से हटकर अक्ल व दानाई के नाखुन लो। अगर जहले गुज़िश्ता की तरफ तुम लौट जाओगे, खुदा को एक शम्मा भर ज़रर पहुँचा न पाओगे। खुदा से मुनहरिफ होकर तुम्हारा ही ज़िया होगा, तुम्हारे ही लिए ये बार गुमरही गरां होगा। खुदाए पाक नुकसानो ज़िया की हद से बाहर है, बहुत आला है अरफा है बहुत बाला है बरतर है। मगर हाँ, आजमाइश में जो बंदे शुक्र करते हैं, लबे तस्लीम से दम मर्ज़ी मौला का भरते हैं, उन्हें अल्लाह उनके शुक्र की पूरी जज़ा देगा, अताए ख़ास से इनाम तस्लीम व रिज़ा देगा। तो दोस्तों, ये थी बर वक्त इंतबाह। आइए सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। सफ़ा नंबर 44 और नज़म का उन्वान है इंतबाह का असर। ये कुरानी बयां अल्लाह अकबर क्या ठिकाना था, लबे सिद्दीक़ पर गोया खुदाई ताज़ियाना था। ठिठक कर रह गए जज्बात के उमड़े हुए तूफ़ान, शराब आलूदा एहसासात के उमड़े हुए तूफ़ान। हकीकत आंसुओं के झुरमटों में मुस्कुरा उठी, किरण वारफ्तगी के बादलों में जगमगा उठी। ये आयत क्या थी, एक बेकैफ व कम पेशीन गोई थी, वफ़ात मुस्तफ़ा पर मुख्ततम पेशीन गोई थी। झलक थी इसके पस मंज़र में मौजूदा कवायफ की, नुमाया इससे थी तौहीद खालिस की चमन बंदी। तायुन इसमें था एक मंजिल हुब्बे मोहम्मद का, किनारा इसमें था एक बेखुदी के सैल बेहद का। बज़ाहिर बस्ताए अय्याम साबिक़ था नुज़ूल इसका, किसी शान गुज़िश्ता के मुताबिक था नुज़ूल इसका।
سنا تھا آج سے پہلے بھی اس وحی الہی کو، رسول قد خلت من قبل کی روشن گواہی کو، مگر وہ کھو گئے تھے رنج بے پایاں کی وادی میں، بظاہر کیا کسر باقی رہی تھی نامرادی میں، محمد کی جدائی کا تصور ہائے کیا کہیے، ہجوم بے خودی جوش تحیر ہائے کیا کہیے، سمجھتے تھے متاع زندگی جس ماہ پیکر کو، وہی محبوب رخصت ہو گیا تھا زندگی بھر کو، محبت جس کی رگ رگ میں لہو بن کر سمائی تھی، اسی کو آج آغوش اجل میں نیند آئی تھی، جو ہر سرمایہ دنیا و ما فیہا سے پیارا تھا، وہی آرام گاہ باغ جنت کو سدھارا تھا، یقین آتا نہ تھا اس حشر سامہ ہجر و فرقت کا، حقیقت خواب بن جائے تقاضا تھا محبت کا، محبت چاہتی تھی ہوش سے نظریں چرا لینا، محبت چاہتی تھی عقل کی شمع بجھا دینا، فضائے ہوش پر چھایا ہوا تھا عشق کا افسوں، خیرت کے دل میں در آیا ہوا تھا عشق کا افسوں، یہ افسوں حضرت صدیق کی آواز نے توڑا، بے الفاظ دیگر قرآن کے اعجاز نے توڑا، اچانک جیسے اٹھ جائے حجاب درمیاں کوئی، نقاب منظر پنہاں الٹ دے ناگہاں کوئی، سنا ہے جیسے پہلی بار یہ پیغام ربانی، ہوئی ہو جیسے نازل آج ہی یہ نص قرآنی، حقیقت سخت جاں فرسا حقیقت کھل گئی آخر، یقین کی موج سے گرد تأمل دھل گئی آخر، یقین آیا کہ بے شک عمر بھر کو جا چکے حضرت، سفر بزم جہاں سے مستقل فرما چکے حضرت، بسط احساس مجبوری بسط آشفتہ سامانی، وفات مصطفیٰ مانی نہ جاتی تھی مگر مانی، عمر کہتے ہیں جب یہ آیت قرآن سنی میں نے، رگو پے میں نئی ایک کیفیت محسوس کی میں نے، قدم کانپے کھڑا رہنا مصیبت ہو گیا مجھ کو، یقین ہجر سرتاج رسالت ہو گیا مجھ کو، یقین آیا کہ ہنگام فراق مستقل آیا، گما پیش یقین مغلوب آیا منفعل آیا، یقین آیا کہ اب شاہ خدا واپس نہ آئیں گے، جو پردہ گر گیا ہے حشر ہی کے دن اٹھائیں گے۔ یہ تھا انتباہ کا اثر۔ اب ایک نظم اور پڑھتے ہیں، صفحہ نمبر 46، نظم کا عنوان ہے وقف۔ بہت آسان ہے ذکر وفات مصطفیٰ عامر، زباں سے چند لفظوں کا بیاں مشکل ہی کیا عامر، بظاہر موت امر غیر معمولی نہیں کوئی، بچا ہے اور نہ بچ سکتا ہے اس سے بالیقین کوئی، مگر حسرت کی رحلت فرد ہے تاریخ عالم میں، اچھوتا واقعہ ہے واقعات ابن آدم میں، سمجھ سکتے ہیں اس کی نوعیت کو صرف دل والے، پرکھ سکتے ہیں اس کو بادئے وحدت کے مت والے، کوئی انسان ایسا دور ہستی میں نہیں گزرا، کروڑوں لاکھ انسانوں کی بستی میں نہیں گزرا، جو ایسا مرتبہ رکھتا ہو ایسی شان والا ہو، جو انسان ہو کہ ساری نوع انسان میں نرالا ہو، ملے ہوں جس کو اتنے اور ایسے چاہنے والے، مشیت جن کے جذبات گرامی کی قسم کھا لے، بیاں پوری طرح کیوں کر یہ نازک مسئلہ کیجئے، تعلق کیا تھا اصحاب محمد کو محمد سے، کہاں تاب و تواں لفظوں میں اظہار تاثر کی، ضرورت ہے بہت اونچے بہت گہرے تصور کی، فنا فی العشق تھے ایسے رخے والا کے شیدائی، کہ بے پایاں تھی ان کے سرمدی جذبوں کی گہرائی، محبت کے لیے ممکن ہے جتنی پاک تعبیریں، زباں کے بس میں ہے عشق و وفا کی جتنی تفسیریں، وہ سب بے رنگ سی بے نور سی معلوم ہوتی ہیں، ادھوری مزمحل معذور سی معلوم ہوتی ہیں، محمد کی محبت ان کی رگ رگ میں سمائی تھی، محمد ایک طرف تھے ایک طرف ساری خدائی تھی، محمد کے لیے وہ ساری دنیا چھوڑ سکتے تھے، وہ اس رشتے کی خاطر سارے رشتے توڑ سکتے تھے، مگر بائیں ہمیں یہ یاد رکھنا بھی ضروری ہے کہ بے نام خدا یہ داستان ساری ادھوری ہے، محمد سے انہیں اللہ کی خاطر محبت تھی، نہ سودا خام تھا کوئی نہ کورا نہ عقیدت تھی، فقط معبود برحق کی اطاعت ان کا مقصد تھا، اسی رشتے سے ہر جانباز شیدائے محمد تھا، یہی نکتہ ہے جو عقل رسا کے کام آئے گا، یہی گر ہے جو باطل وسوسوں پر فتح پائے گا۔ تو دوستو یہ تھی وقف، آج تک کی ویڈیو میں اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔